अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। खुदा ना मेरे भाइयों, अपनी ज़िंदगी में अपनी औरतों का इंतखाब करो, अपने बच्चों के लिए ऐसी बीवियों का इंतखाब करो, अपनी बेटियों के लिए ऐसे मर्दों का इंतखाब करो जिन्हें देखते ही अल्लाह याद आ जाए, जिन्हें देखते ही अल्लाह याद आ जाए, जिनको गली में चलता फिरता देखते ही, जिनको गली में चलता फिरता देखते ही मुस्तफ़ा करीम याद आ जाए। चार दिन की जिंदगी, इस जिंदगी को खूबसूरत करके गुजारो। मियाँ बीवी एक दूसरे की बर्दाश्त करना सीखें। जिस घर के अंदर बर्दाश्त होती है उस घर के चर्चे आसमान पर होते हैं, और जिस घर में हर वक्त मियाँ बीवी के दरमियान जगबग लगी रहती है, जमीन वाले भी लानत करते हैं और आसमान वाले भी लानत करते हैं। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जिंदगी को सिर्फ मौत और मैयत में शामिल ना करें। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जिंदगी को सिर्फ मौत और मैयत में शामिल ना करें, बल्कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जिंदगी को खुशबुओं में लेकर आएं, बहारों में लेकर आएं। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को बाजारों में लेकर आएं, अपने कारोबार में लेकर आएं, अपनी जिंदगी की उतार चढ़ाव में लेकर आएं, अपने इखलाक, अपने किरदार, अपने मयार में लेकर आएं, अपनी इबादत में लेकर आएं, अपने लेन देन में लेकर आएं। कसम खुदा की यही जिंदगी कामयाबी का जरिया है। जवानों, शादी की पहली रात जब बीवी के पास कमरे में जाना तो खुद भी वजू कर लेना और अपनी बीवी को भी वजू करवा लेना। शादी की पहली रात जब बीवी के कमरे में दाखिल होना तो पहले खुद वजू कर लेना और उसके बाद बीवी को भी वजू करवा लेना। कहना आजा अल्लाह के आगे, झुक अल्लाह का शुक्र अदा कर दे। बीवी तू अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा कर कि अल्लाह ने तुझे कोठे से बचा लिया, अल्लाह ने तुझे हवस का निशाना बनाने वालों से बचा लिया, अल्लाह ने तुझे बगैरत की निगाहों से बचा लिया, अल्लाह ने तुझे कुरान के साए में मेरे घर भेजा। तू भी शुक्राने के नफल पढ़, मैं भी शुक्राने के नफल पढ़ता हूँ कि अल्लाह तेरे सदके मेरा ईमान मुकम्मल किया। फिर दोनों मियाँ बीवी मुसल्ले में बैठकर दोनों हाथ उठा अल्लाह हुजूर के आगे गिड़गिड़ा कर दुआ करना, या अल्लाह हमारी गोद आबाद कर दे। कोई गाना गाने वाला ना देना हमें, कोई गाना गाने वाला ना देना हमें, माँ बाप को दुख देने वाला ना देना हमें, हमें दर्द देने वाला ना बेटा देना, देना तो कुरान का वारिस देना, कोई मुकादे देना, कोई वली देना, रब्बे अकबर की कसम है। जवानों, उलमा कराम ने फरमाया कि शादी की पहली रात मियाँ बीवी जब अल्लाह के आगे बैठ जाते हैं, अल्लाह हुजूर ने आगे बैठ अर्श से रहमत की चादर फरिश्तों के जरिए भिजवा कर मियाँ बीवी के ऊपर तान देता है। पहली रात जो भी अल्लाह हुजूर के आगे झुकते हैं, अल्लाह पाक अर्श से रहमत की चादर फरिश्तों के जरिए भिजवा कर मियाँ बीवी के ऊपर तान देता है। फरिश्तों में ऐलान करता है, फरिश्तों देखो तो इससे इन्होंने अपने जज्बात मेरे काबू में दे दिए हैं, इन्होंने अपनी ख्वाहिशात को मेरे हाथ में दे दिया है। फरिश्तों गवाह रहना, मुझे मेरी किब्रियाई की कसम, मुझे मेरी इज्जतो जहू जलाल की कसम, अब इस जोड़े के घर में नाचने वाला नहीं आएगा। इस जोड़े के घर में उन्हीं के रोने के सदके शादी की पहली रात मेरे आगे झुकने के सदके, सजदे के सदके अब इनके घर कोई गाना गाने वाला नहीं आएगा। मैं रब इन रोने वाले मियाँ बीवी की नस्ल में अब्दुल कादिर जलानी जैसा लाल पैदा करूंगा। उनकी नस्ल में ऐसा बच्चा आएगा जो दिन को मखलूक खुदा की खिदमत करेगा और रात को मुसल्ले पर खड़ा होकर अल्लाह हुजूर के आगे झुकेगा, अल्लाह को राजी करेगा, पूरी रात कुरान पढ़ेगा। अल्लाह अकबर। मेरे भाइयों, अगर बचपन में कुरान की तिलावत नसीब होगी तो जवानी में भी कुरान की तिलावत से घर महकेगा। आज अगर किसी मरीज की इयादत के लिए चले जाएं तो मरीज के सरहाने फ्रूट तो मिलेंगे, जूस की बोतलें तो मिलेंगी। हाय, बाप को खून सप्लाई करने वाली नाली लगी होगी, माँ को ऑक्सीजन लगी होगी, हर कोई इयादत के लिए आ रहा है।
کوئی تکیے کے نیچے پیسے رکھ رہا ہے، کوئی مریض کے لیے جوس اور فروٹ لا رہا ہے اور مرنے والا آنکھوں کی اینیوں سے آنسو نکال نکال کر کہہ رہا ہے، او لوگو مجھے اس وقت اس فروٹ کی ضرورت نہیں۔ وہ مریض جو زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا ہو، وہ کہتا ہے، او نادانو مجھے اس وقت ان فروٹ کی ضرورت نہیں ہے، او لوگو مجھے جوس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، مجھے فروٹ کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس وقت مجھے قرآن کی تلاوت کی ضرورت ہے، کوئی آئے مجھے قرآن سنائے تاکہ مجھے سکون ملے، میری بیماری شفا میں بدل جائے۔ بستر پر لیٹا ہوا مریض بار بار کہہ رہا ہے، مجھے قرآن کی تلاوت سناؤ، بیوی کو کہتا ہے، بیٹے کو کہتا ہے، او مجھے قرآن کی تلاوت سناؤ۔ آگے بیوی کہتی ہے، صرف دوائی کھلانے کے لیے کھڑی ہوں، آپ کی اور خدمت کرنے کے لیے کھڑی ہوں، باقی مجھے قرآن کہاں آتا ہے جو میں اپنے سرتاج کو سناؤں۔ بیٹی کہتی ہے، ابا مجھے اے بی سی کے سوا کچھ نہیں آتا۔ باپ روتی ہوئی آنکھوں کے اشارے سے اپنے بیٹے کو کہتا ہے، مجھے سورۃ یاسین پڑھ کر سنا۔ بیٹا کہتا ہے، ابا یہ سورۃ یاسین کیا ہوتی ہے؟ اللہ اکبر، باپ بیٹے کو کہہ رہا ہے، بیٹا سورۃ یاسین پڑھ کر سنا۔ آگے بیٹا کہہ رہا ہے، ابا یہ سورۃ یاسین کیا ہوتی ہے؟ مجھے تو معلوم ہی نہیں۔ بیٹا ہاتھ جوڑ کر پیچھے کھڑا ہو گیا، ابا حضور قصور میرا نہیں، قصور آپ کا ہے۔ جس دن میں دنیا میں آیا تھا آپ دونوں ساری رات تکرار چلتا رہا۔ ماں نے کہا اسے وکیل بناؤں گی، آپ نے کہا نہیں کہ ڈاکٹر بناؤں گا، ماں نے کہا میں اسے انجینئر بناؤں گی، باپ نے کہا نہیں میں تو اسے جج بناؤں گا۔ ہائے ساری رات بحث کرتے رہے۔ اس وقت آپ کو ڈاکٹر اور انجینئر اور جج تو یاد آئے مگر اللہ کا قرآن یاد نہ آیا۔ اس وقت آپ دونوں میں سے کسی نے یہ نہیں کہا کہ اس سے قرآن پڑھائیں گے، حافظ قرآن بنائیں گے، قاری بنائیں گے، عالم بنائیں گے۔ ابا یاد کر، جب میں دنیا میں آیا تھا، جب میں نے دنیا کی دہلیز پر پہلا قدم رکھا تھا، جب میں ماں کی شکم سے ماں کی گود میں آیا تھا، تجھے تیری سفید داڑھی کا بھی خیال نہ آیا، تو نے ڈھول بجا بجا کر میرا استقبال کیا، تم ڈھول بجا بجا کر ہنستے رہے، میں روتا رہا، تمہاری عقل پر افسوس کرتے ہوئے رو رو کر کہتا رہا، او ظالموں مجھے گانا کیوں سنا رہے ہو، جو مجھے جہنم کی طرف لے کر جائے گا، اور مجھے قرآن کیوں نہیں سکھاتے جو مجھے قبر میں بھی میرے ساتھ رہے گا، حشر میں بھی میرے ساتھ رہے گا۔ ہائے بجائے میری فریاد سننے کے، جب آپ خود ناچ ناچ کے تھک گئے، پھر آپ نے کرائے کے ناچنے والوں کو بلا کر گھر کی دیواروں کو رلایا، کرائے پر ناچنے والوں کو بلا کر گھر میں نچوایا، میں سنتا رہا، روتا رہا، گھر کی دیوار آپ پر افسوس کرتی رہی، مجھے نیند نہیں آتی تھی، آپ نے مجھے نیند کے شربت پلائے، انجیکشن لگوائے، جب انجیکشن لگوانے کے بعد بھی مجھے نیند نہ آئی، اور آپ نے کہا میرے بیٹے پر پرچھاواں پڑ گیا ہے، ہمارے بیٹے کو نظر لگ گئی ہے، جو مولوی کو لے کر آؤ وہ بھی دم پھونک جھاڑے کہ ہمارے بیٹے کی آنکھ لگ جائے، اسے تھوڑی دیر کے لیے نیند آ جائے، اسے سکون مل جائے۔ ابا اس وقت مجھ پر پرچھاواں نہیں پڑا تھا، بلکہ آپ کے گانے کی منحوسیت پڑی تھی۔ ہائے ساری زندگی گانے چلتے رہے، ٹی وی پر گندے ڈرامے چلتے رہے، گندگی کے ڈھیر میں چلنے والوں کو اف۔ ابا آج آپ کس منہ سے کہہ رہے ہیں کہ میں قرآن پڑھ کر سناؤں؟ ابا ہاتھ جوڑ کر کہہ رہا ہوں، عرضی کر رہا ہوں، گانے تو سنا سکتا ہوں مگر کیا کروں، قرآن سے بھی واقف نہیں ہوں۔ امید کرتی ہوں آپ سب کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، میرے چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر، کمنٹ کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں ایسے کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ، وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔